यूनाइटेड उर्दू न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम है। मोहम्मद ख्वाजा मुजीबुद्दीन चेयरमैन तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी 21 जुलाई बरोज जुमेरात बवक्त 10:30 बजे अपने ओहदे का हलफ लेंगे। हलफ बर्दारी की तकरीब तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी के दफ्तर वाक़ चौथी मंजिल हज हाउस नामपल्ली हैदराबाद पर मुनक़िद होगी। इस मौके पर मेहमान खुसूसी की हैसियत से रियासती वज़ीर अक़लियती बहबूद के ईश्वर, रियासती वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, रियासती वज़ीर इमारत व शौहरे व इम्कना व उमूर मुक़न्नना वेमुला प्रशांत रेड्डी, जबकि मेहमान एजाज़ी की हैसियत से चेयरमैन तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड मोहम्मद मसीहुल्लाह खान, चेयरमैन रियासती अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन इम्तियाज़ इसहाक़, चेयरमैन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी मोहम्मद सलीम और मुत्तहिदा अज़लां निज़ामाबाद कामारेड्डी के तमाम अरकान असम्बली शिरकत करेंगे। वाज़ेह है कि रियासती हुकूमत ने 29 जून 2022 को सरकारी अहकामात जारी करते हुए उन्हें 3 साल की मियाद के लिए चेयरमैन तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी नामजद किया था। मोहम्मद ख्वाजा मुजीबुद्दीन सदर ज़िले टीआरएस पार्टी कामारेड्डी भी हैं। वो साबिक़ में चेयरमैन डीसीसीबी की हैसियत से भी खिदमात अंजाम दे चुके हैं। तेलंगाना के नारायणपेट जिले हेडक्वार्टर के मुकामी चट्टम नरसी रेड्डी चौराहे पर कल टीआरएस पार्टी टाउन सदर विजय सागर की क़यादत में दूध और दूध से तैयार करदा अशिया की जीएसटी चार्जेस में इजाफे के खिलाफ भैंसों के साथ अनोखा एहतजाज किया गया और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ नारे लगाए गए। उन्होंने कहा कि दूध और दूध की मसनूआत पर जीएसटी नाफिज करना जुल्म है और मोदी हुकूमत आम आदमी पर बोझ डाल रही है। इस प्रोग्राम में ककरला नारायणम्मा, चिन्ना रेड्डी काउंसलर गुरु लिंगप्पा महेश, जनल्ला सुभाष, रेड क्रॉस सोसाइटी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर सुदर्शन रेड्डी, मार्केट कमेटी के वाइस चेयरमैन कन्ना जगदीश, सराफ नागराजू मौजूद थे। प्रताप रेड्डी, शेखर रेड्डी, एलनूरू विनोद, गुरुनाथ गौड़, कार्तिक, बसवापुरम वेंकटप्पा, यूथ सदर गड्डम विनोद, जी संपत, श्री पेद्दा कुलकर्णी, जललपुर चिन्ना रेड्डी, वार्ड सदर शशि, मोगलप्पा, काकरला महेश, उदय कुमार के अलावा दीगर कायदीन ने एहतजाज में शिरकत की। मध्य प्रदेश के बल्दी इंतखाबात में कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के 3 कॉर्पोरेटर्स खरगोने म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में कामयाबी हासिल की है। दूसरे मरहले के दौरान हुए बल्दी इंतखाबात के वोटों की गिनती कल अंजाम दी गई, जिसमें खरगोने म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के वार्ड नंबर 2 से एक गैर मुस्लिम खातून अरुणा उपाध्याय ने भी कामयाबी हासिल की, जबकि वार्ड नंबर 15 से शकील खान और वार्ड नंबर 27 से शबनम को कामयाबी मिली। इस तरह मध्य प्रदेश के बल्दी इंतखाबात में मजलिस के 7 उम्मीदवार मुंतखब हुए हैं। भद्राद्री कोत्तागुड़म जिले में जमीयतुल उलमा की जानिब से बारिश से मुतासिर अफराद में राशन किट्स की तकसीम अमल में लाई गई। भद्राचलम में बारिश के कहर से नशीब इलाकों और देहातों में रहने वाले हजारों अफराद का माली नुकसान हुआ है, जिसके पेश नजर जमीयतुल उलमा रियासत तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के सदर मोहतरम हाफिज पीर शब्बीर अहमद की हिदायत पर भद्राद्री कोत्तागुड़म जिले जमीयतुल उलमा के सदर मौलाना अब्दुल करीम रशादी की निगरानी में जमीयतुल उलमा के वफ्द ने भद्राचलम के अवाम जो सैलाब से मुतासिर हुए उन अफराद में चावल और जरूरी अशिया पर मुश्तमिल 1600 किट्स की तकसीम अमल में लाई गई। इस मौके पर मौलाना अब्दुल करीम रशादी ने जिले भद्राद्री कोत्तागुड़म जिले के आवाम से अपील की है कि मुसीबत की इस घड़ी में हम सब की अव्वलीन जिम्मेदारी है कि भद्राचलम के बारिश से मुतासर अफराद में ज्यादा से ज्यादा ताउन करें। इस मौके पर जमीयतुल उलमा भद्राद्री कोत्तागुड़म जिले के अरकान हाफिज अब्दुल रशीद खान, हाफिज अब्दुल जलील के अलावा रिलीफ की तकसीम में नौजवानों की कसीर तादाद शरीक थे। सुप्रीम कोर्ट ने ऑल्ट न्यूज के शरीक बानी मोहम्मद जुबैर को उत्तर प्रदेश पुलिस की जानिब से उनके खिलाफ दर्ज किए गए 6 मुकदमात में जमानत दे दी। इस तरह मोहम्मद जुबैर की रिहाई की राह हमवार हो गई है। जस्टिस DY चंद्रचूड़, सूर्यकांत और AS बोपन्ना की बेंच ने यह नोट करने के बाद हुक्म जारी किया कि जुबैर को दिल्ली पुलिस के जरिए दर्ज किए गए इस तरह के केसेस में पटियाला हाउस कोर्ट से पहले ही जमानत मिल चुकी है। समाअत करने वाली बेंच ने कहा कि बुनियादी तौर पर इल्जामात की संगीनी उनके ट्वीट्स हैं। दिल्ली पुलिस की तरफ से उनके खिलाफ मुसलसल जांच पड़ताल की गई है। हमें उन्हें आजाद होने से महरूम रखने की वजह नहीं मिलती। हम जुबैर को हर FIR पर जमानत पर रिहा करने की हिदायत देते हैं। अदालत ने मजीद कहा कि जुबैर को मुसलसल हिरासत में रखने का कोई जवाज नहीं है, खास तौर पर चूंकि उत्तर प्रदेश के FIR में दर्ज इल्जामात दिल्ली पुलिस की FIR से मिलते जुलते हैं। अदालत ने नोट किया कि दिल्ली पुलिस के जरिए दर्ज किए गए केसेस में ट्वीट्स की तहकीकात के साथ साथ फंडिंग और फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट FCRA की मुबैना खिलाफ वर्जियों से मुताल्लिक पहलू भी शामिल है।
عمرہ سیزن کا آغاز یکم محرم سے ہوگا اور اس کے لیے حکومت سعودی عرب کی جانب سے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں 19 ہوٹلوں کو بھی تیار رکھا گیا ہے جہاں عازمین عمرہ کو رہائش کی سہولت فراہم ہوگی۔ سعودی عرب کی قومی کمیٹی برائے حج و عمرہ کے نائب سربراہ ہانی بن علی العمیری نے توقع ظاہر کی ہے کہ آئندہ سال عمرہ زائرین کی تعداد 1 کروڑ تک پہنچ جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ بیرون ملک ایجنٹوں کو تیار کیا گیا ہے جبکہ تمام غیر ملکی ایجنٹس کو آن لائن سسٹم سے جوڑ دیا گیا ہے۔ گروپس کی شکل میں آنے والوں کے لیے B2B سسٹم متعارف کرایا گیا ہے جبکہ انفرادی طور پر آنے والوں کے لیے B2C سسٹم رہے گا۔ عثمانیہ یونیورسٹی میں جمعہ کو جاب میلہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ سیارہ گروپ کی جانب سے یہ جاب میلہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ انٹرمیڈیٹ، ڈگری، PG امیدوار اس کے لیے اہل ہیں۔ ایسے مرد خواتین امیدوار جن کی عمر 18 تا 30 سال ہے جاب میلے سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ امیدواروں سے خواہش کی گئی ہے کہ وہ اپنے بایو ڈاٹا اور سرٹیفکیٹس کے ساتھ میلے سے رجوع ہو۔ تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں سے اس موقع سے مستفید ہونے کی خواہش کی گئی ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے اس فون نمبر پر رابطہ قائم کیا جا سکتا ہے 9885030364۔ شہر حیدرآباد میں میٹرو اسٹیشن میں سوشل میڈیا پر ریلز کے لیے ایک لڑکی کی جانب سے بنایا گیا ڈانس کا ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گیا۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک لڑکی جو ٹاپ اور جینس پہنی ہوئی ہے سوشل میڈیا پر ریلز کے لیے تیلگو فلم کے گیت پر رقص کر رہی ہے۔ اس کا یہ مختصر ویڈیو دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہوگا۔ اس پر انٹرنیٹ استعمال کرنے والوں کا ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے۔ بعض افراد کی جانب سے اس لڑکی کے خلاف کی گئی شکایت کی بنیاد پر میٹرو ریل کے عہدیداروں نے اس کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا اور اس سلسلے میں تفصیلات حاصل کی۔ عہدیداروں نے اچانک میٹرو اسٹیشن پر اس طرح کے رقص پر اعتراض کیا اور نشاندہی کی کہ اس لڑکی کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ میٹرو ریل کے عہدیدار اس بات کا پتہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس لڑکی نے حیدرآباد کے کس میٹرو اسٹیشن میں یہ ویڈیو بنایا ہے۔ ریاست کرناٹک میں دل دہلا دینے والا حادثہ پیش آیا۔ کرناٹک کے شروع میں ایک تیز رفتار ایمبولینس بارش کے دوران بھیگی ہوئی سڑک پر ایک ٹول بوتھ سے اس وقت ٹکرا گئی جب ٹول بوتھ ورکرز ایمبولینس کے گزرنے کے لیے راستہ صاف کر رہے تھے۔ حادثہ اس قدر بھیانک تھا کہ ایمبولینس میں سوار مریض اسٹریچر سمیت اچھل کر گر پڑا۔ اس کے ساتھ ہی ایمبولینس میں موجود طبی عملہ اور مریض کے رشتہ دار بھی گاڑی سے باہر گر گئے۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق اس حادثے میں مریض سمیت 4 افراد کی موت ہو گئی۔ معلوم ہوا ہے کہ ایمبولینس ہوناوارہ سے اڈوپی ضلع کے کونڈاپور جا رہی تھی۔ جگتیال ضلع میں 2 افراد زرعی باولی میں گر کر ہلاک ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ دھرماپوری کے قریب واقع ایک کنویں میں پیش آیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق زرعی کنویں میں برقی موٹر لگانے کے دوران ایک شخص گر پڑا، اسے بچانے کے لیے دوسرا بھی کنویں میں غرق ہو گیا۔ پولیس نے ماہر غوطہ خوروں کی مدد سے غرقاب ہونے والوں کی شناخت سرینواس اور وینکٹیش کی حیثیت سے ہوئی ہے۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ ہماری ہمت افزائی کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریے، ویڈیو کو لائک کریے اور شیئر کریے۔